अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। कल और परसों या पिछले वीक में जो भी आपने पढ़ा है उसमें कोई भी मुश्किल आई है तो आप किसी भी वक्त मुझसे पूछ सकते हैं। लेकिन कोई भी दिन ऐसा ना आपका गुजरे कि जिसमें आप कुरान को ना पढ़ें। थोड़ा थोड़ा करके पढ़ने की भरपूर कोशिश करें। पिछले कल जो मैंने आपको पढ़ाया था उसमें किबले की तब्दीली का हुक्म था। उसी से ही आज के रुकू में भी हम उसी मजमून को ही लेके आगे बढ़ेंगे, यानी हमारा टॉपिक तहवील किबला ही चल रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वले कुल्ले विजहतुन, वले कुल्ली हर शख्स के लिए, विजहतुन एक सिमत है हर एक के लिए, हुआ मुवल्लीहा जिसकी तरफ मुंह करता है। फस्तबिकुल खैरात, फस्तबिकुल खैरात तुम दौड़ पड़ो नेकियों की तरफ। वलिकुल्ले विजहतुन हुआ मुवल्लीहा हर शख्स की एक सिमत है जिसकी तरफ वो मुंह करता है। फस्तबिकुल खैरात तुम नेकियों की तरफ दौड़ो, सबकत ले जाओ नेकियों में। ऐना मा तकूनु जहां भी कहीं तुम हो, तकूनु याती बिकुमुल्लाहु जमीअन जहां कहीं भी तुम होगे अल्लाह ताला तुम सबको ले आएगा। याती ले आएगा, बेकुम तुमको, बेकुमुल्लाहु अल्लाह ताला, जमीयन सबके सबको ले आएगा। इन्नल्लाह बेशक अल्लाह ताला अला कुल्ली शैइन कदीर हर चीज पर कुदरत रखने वाला है, कादिर है। वमिन हैसु और जहां से, खरजता तुम निकलो, फवल्ले फेर लो, वजह का अपने चेहरे को, शत्रल मस्जिदिल हराम मस्जिद हराम की तरफ मुंह मोड़ लो। व इन्नहु और बेशक वो, लहक्कु हक है, मिन रब्बिक तुम्हारे रब की तरफ से। वमन लाहु बेगाफिलिन अम्मा तामलून और अल्लाह गाफिल नहीं है जो तुम करते हो। वमिन हैसु खरजता और जहां से, इससे, हैसु जहां, खरजता तुम निकले, फवल्ली वजह का शत्रल मस्जिद हराम अपना मुंह मस्जिद हराम की तरफ फेर लो। वहैसु मा कुंतुम और जहां कहीं तुम हो, फवल्लु वुजूहकुम शत्रहु फेर लो अपने चेहरे को, शत्रहु उसकी तरफ, ब्रैकेट में आप लिखिए नमाज पढ़ो। ले अल्लाह यकूना लिन्नासी अलैकुम हुज्जता ताकि, ले अल्लाह ताकि, यकूनु हो जाए, लिन्नास लोगों के लिए, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, हुज्जत एक दलील। अपना मुंह उस तरफ कर लो और वहां नमाज पढ़ो ताकि लोगों को तुम्हारे खिलाफ कोई हुज्जत ना मिले। इल्लल्लज़ीना ज़लमू लेकिन वो लोग जिन्होंने जुल्म किया, मिनहुम उनमें से, फला तख्शौहुम उनसे ना डरो, वख्शौनी मुझसे डरो। वले उतिम्मा ताकि मैं पूरी करूं, नेमती अपनी नेमत, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, वाला अल्लाकुम तहतदून ताकि तुम हदायत पाओ। कमा जैसे, अरसलना फीकुम रसूलन जैसे कि, अरसलना हमने भेजे, फीकुम तुम्हारे दरमियान, रसूलम मिनकुम तुम में से एक रसूल, यतलू पढ़ता है, तलावत करता है, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, आयातिना हमारी आयात, व युज़क्कीकुम और पाक करता है तुम्हें, व युअल्लिमुकुमुल किताबा वल हिकमा और तुम्हें तालीम देता है किताब की, कुरान की, वल हिकमता और हिकमत की तालीम, व युअल्लिमुकुम और तुमको सिखाता है, मालम तकूनु तालमून जो तुम नहीं जानते थे। फज़कुरूनी मुझे याद करो, अज़कुरकुम मैं तुम्हें याद करूंगा, वशकुरूली मेरा शुक्र करो, वला तकफुरून और नाशुक्री ना करो। इसमें बेटा आप देखें बार बार वही चीजें आएंगी जो मैंने लेक्चर 1 में सिखाया था। वख्शौनी मुझसे डरो, वशकुरूली मेरा शुक्र करो,
फज़कुरूनी, मेरा जिक्र करो, यानी नेमती, मेरी नेमत। अब जिसके आखिर में छोटी ये आ रहा है वो सब वजाहत कर रहा है, मेरी नेमत, मुझसे डरो, मेरा जिक्र करो, मेरा शुक्र अदा करो। अब जिसके आखिर में युज़क्कीकुम, कुम और काफ आ रहा है, युज़क्कीकुम, युअल्लिमुकुम, लअल्लकुम, तो ये तमाम चीजें वुजूहकुम, तो काफ और कुम तुम और तुम्हारे लिए, अपने चेहरे, तुम्हारे चेहरे, अलैकुम तुम्हारे ऊपर, युज़क्कीकुम तुमको पाक करता है, युअल्लिमुकुम तुम्हें सिखाता है, अज़कुरकुम मैं तुम्हें याद करूंगा, यानी छोटी ये मैं और मेरे लिए, काफ और कुम तुम्हारे लिए, और तीसरी चीज हुम, तख्शौहुम उनसे डरो। जब भी आएगा ऐसा लफ्ज हुम आखिर में उनसे के लिए। एक और जगह मैं पढ़ रही हूँ, वजह का, काफ है तुम्हारा चेहरा। फिर मैं रिपीट कर दूंगी, हुम हो उनके लिए, काफ और कुम तुम्हारे लिए, छोटी ये मेरे लिए, और नून अलिफ ना हमारे लिए। तो ये चीजें रोजाना आप, और जब नून अलिफ ना, इसमें आप देखें कहाँ आ रहा है, अरसलना हमने भेजा, हम के जब हमारा लफ्ज होगा तो उसमें आ जाएगा। उसके बाद फवल्लू, फेल अमर, मैंने चार फेल अफाल की बात की थी, फेल माजी जिसमें गुजरा हुआ काम, गुजरे हुए जमाने में कोई काम हो, और फेल मुजारे अगर हम फेल माजी के शुरू में या और ता लगा दें जिसमें हाल और मुस्तकबिल में किया हुआ कोई काम, और फेल अमर हुक्म दिया जाए किसी के काम के करने का, और फेल नहीं किसी के काम के करने से मना किया जाए। अब इसमें विजहतुन सिमत, मवल्लीहा फिरने वाला, फस्तबेकू फेल अमर आ रहा है, सबकत करो, जल्दी करो, खैरात नेकियों में, खैर की जमा है, खैरात नेकी के काम। मैं हैसु जिस जगह से, हुज्जतुन दलील, ला तख्शौ ना डरो फेल नहीं, जिसका फस्तबिकु फेल अमर है और ला तख्शु फेल नहीं है। फज़कुरूनी मुझे याद करो, अज़कुरकुम मैं याद करूंगा तुम्हें, वशकुरूली मेरा शुक्र अदा करो, वला तकफरून मेरी नाशुक्री ना करो। किबला ही का हुक्म अभी चल रहा है यहाँ भी, और उसकी मजीद ताकीद की जा रही है। इस बार सिर्फ रुख किया जा रहा है कि रुख करो किबले की तरफ, और अहले किताब का जिक्र नहीं है, बल्कि आपको सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हदायत की जा रही है कि आप जहां भी जाएं, जिस जगह भी जाएं, खाना काबा की तरफ रुख करें अपनी नमाजों का, क्योंकि यही किबला बरहक है और अल्लाह ताला की तरफ से एक निशान है। इसके बाद फिर ताकीद की जा रही है, क्योंकि जब मुसलमान पहले बैतुल मक़दस की तरफ नमाज पढ़ते थे तो अहले किताब इसे अपने दीन के बरहक होने और अपने किबले के दुरुस्त होने की एक दलील समझते थे, और कुफार और मुशरिकीन अहले अरब को जो मस्जिद हराम को पहले ही मुकद्दस समझते थे, ये कहकर इस्लाम से बाज रखते थे कि मुसलमान तो बनी इसराइल के किबले की तरफ रुख करके नमाज पढ़ते हैं। यहाँ पर इन लोगों की तरदीद की जाती है, और साथ ये बात याद रखना जरूरी है कि अल्लाह ताला तुम्हारे अमाल से बेखबर नहीं। फिर आगे किबले के हुक्म पर डटे रहने की नसीहत जारी है, क्योंकि यहूद कदम कदम पर मुसलमानों के खिलाफ आवाज उठाते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया हमारे इस हुक्म की पूरी पाबंदी करो,
اور کوئی بھی مقررہ سمت کے سوا دوسرے سمت کی طرف نماز نہ پڑھے، ورنہ تمہارے دشمنوں کو تم پر اعتراض کرنے کا موقع مل جائے گا۔ اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ باہر سفر میں، حضر میں اور ہر جگہ بیت اللہ شریف کی طرف رخ کر کے نماز پڑھی جائے۔ آگے اللہ تعالیٰ کے انعامات اور احسانات کا ذکر ہے کہ مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ اپنی نعمتیں یاد کروا رہے ہیں کہ اہل عرب تاریکیوں اور گندگیوں میں اپنی زندگیاں گزار چکے تھے، اور اب خدا کے فضل سے، احسان سے، نعمت ایمان سے اور نور ایمان سے منور ہو گئے۔ مولانا مودودی کہتے ہیں کہ اس نعمت سے مراد وہی امامت کی نعمت ہے جو بنی اسرائیل سے لے کر اس امت کو دی گئی۔ آخر میں یہ فرما رہے ہیں کہ لوگ اسلام کی مخالفت سے باز آنے والے نہیں، ان سے اب ڈرو نہیں، صرف مجھ سے ڈرو۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا ذکر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی دعا قبول فرماتے ہوئے انہی میں سے ایک رسول بھیجا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے 2 دعائیں کی، ایک یہ کہ ہمیں اپنا فرما بردار بنا اور ہماری اولاد کو بھی، اور دوسری دعا یہ تھی کہ اللہ تعالیٰ ان میں سے ہی ایک رسول بھیج۔ اللہ نے یہ دعا قبول فرما لی اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اپنا آخری نبی بنا کے بھیجا۔ اب آخری نبی جب آپ بنا کے آئے تو آپ کو فرائض نبوت کون سے سونپے گئے؟ 3 جو ہیں انہیں منصب اور فرائض نبوت دیے گئے۔ نمبر 1 تلاوت آیات۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمہارے سامنے جو کچھ تلاوت فرماتے ہیں وہ حق ہے۔ انسانوں پر اللہ تعالیٰ کا یہ بہت بڑا احسان ہے کہ اس نے پیغمبروں کے ذریعے اپنا کلام ہم تک پہنچایا۔ در حقیقت یہ اللہ رب العزت کا بہت بڑا فضل ہے کہ اس نے اپنی ہماری ہدایت اور تزکیہ کے لیے نبی اور رسول بھیجے اور ان سے اپنا کلام ہم نے عطا کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرائض نبوت میں سے دوسرا اہم کام تزکیہ نفس تھا۔ یہ بھی اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا انعام ہے کہ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبعوث فرمایا تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو شرک اور جاہلیت کی گندگی سے تصوف کا احساس دلوانے کے لیے تصورات اور افکار کی برائیوں سے بچائیں اور جذبات اور خواہشات کی غلاظت سے پاک کریں۔ جو لوگ اسلام پر عمل پیرا ہو کر اپنے وجود کو پاک نہیں کرتے، وہ جذبات اور خواہشات کی گندگیوں میں پھنس کر رہ جاتے ہیں۔ اسلام معاشرے کو سود خوری، دھوکہ دہی، ظلم و زیادتی سے بچا کر عدل و انصاف پھیلاتا ہے اور ایسا معاشرہ قائم کرتا ہے جو ساری انسانیت کے لیے مثال ہے، اور اس معاشرے کو ان تمام علائشوں اور کمزوریوں سے پاک کرتا ہے جس میں ہر دور کے جاہلی سماج ڈوبے ہوئے ہوتے ہیں۔ تیسرا آپ کا نبوت کے جو فرائض تھے، آپ کا تیسرا کام تھا کتاب و حکمت کی تعلیم دینا۔ اللہ کا نبی ایک استاد کی طرح کتاب الہی کی ترجمانی کرتا ہے اور انسانوں کو سمجھاتا ہے، صرف پڑھ کر نہیں سناتا بلکہ اس کے احکامات کو تفصیل سے سناتا ہے، ان پر خود عمل کرتا ہے۔ اس کے ساتھ حکمت اور دانائی کی باتیں بھی سکھاتا ہے۔ دانائی تعلیم کتاب کا نتیجہ ہے۔ صحابہ کرام جنہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت حاصل ہوئی اور جن کو رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اللہ کی آیات کے ذریعے پاک کر دیا، ان میں یہ چیز پوری طرح ذہن نشین ہو گئی۔ عربوں کے لیے قرآن ہی تھا جس نے ان کو ایک عظیم الشان امت بنا دیا۔ یہی نسخہ کیمیا ان کا ذخیرہ معلومات تھا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی قرآن کے عمل کی وضاحتیں اور تشریحات فرمایا کرتے تھے۔
جن کی تاریخ میں کوئی مثال نہیں ملتی. اگر آج ہم ان تعلیمات کو زندگی میں مکمل طور پر نافذ کریں تو ہم پوری دنیا کے لیے رہنما اور مثالی معاشرہ بن سکتے ہیں. آخر میں اللہ تعالیٰ مسلمانوں پر ایک اور فضل فرماتے ہیں اور مسلمانوں کو نصیحت کر رہے ہیں کہ وہ ہمیشہ اللہ کی ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرتے رہیں، اس کو یاد کریں تاکہ اللہ تعالیٰ بھی انہیں یاد رکھیں. کس قدر عظیم احسان ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو یاد فرماتے ہیں. ایک اور حدیث قدسی ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو شخص مجھے دل میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے دل میں یاد کرتا ہوں. جو شخص مجھے کسی جماعت میں یاد کرتا ہے تو اس کو میں اس سے زیادہ اچھی جماعت یعنی فرشتوں میں یاد کرتا ہوں. بخاری شریف کتاب التوحید. تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ جب تک مسلمانوں نے اللہ کو یاد رکھا اللہ تعالیٰ نے ان کو دنیا کی امامت عطا فرمائی، اور جب مسلمانوں نے اللہ تعالیٰ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی انہیں بھلا دیا، انہیں ذلت اور پستی کی گہرائیوں میں پھینک دیا. مگر قرآن کی یہ پکار اب بھی انہیں متوجہ کر رہی ہے، تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا. اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے. اللہ حافظ بیٹا.